अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। आजकल इंफॉर्मेशन का दौर है और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशंस की एक बम्बार्डमेंट है जो हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, गलत या सही। इंफॉर्मेशन इंसान की ज़रूरत है, लेकिन इंफॉर्मेशन जो रेलिवेंट चीज़ों की है, मुतल्लका चीज़ों की। और दूसरा अगला जो मरला इंसान की लर्निंग का है वो है उसका नॉलेज, उसका इल्म। नॉलेज बहुत अहम चीज़ है और जिन जिन शोबों के अंदर हमें नॉलेज हासिल करने की ज़रूरत है, बाज़ लोगों के नज़दीक तो इंफॉर्मेशन और नॉलेज एक ही चीज़ है, लेकिन बहरहाल इसको तीन कैटेगरीज या चंद एक कैटेगरीज के अंदर भी। और नॉलेज, जिन जिन चीज़ों का हमें नॉलेज ज़रूरत पड़ सकता है हमारी ज़िंदगी के अंदर, उनका नॉलेज होना बहुत फ़र्क पैदा करता है। फिर एक मरहला आता है, वो है विज़डम का, दानाई का। बाद लोगों को आपने देखा होगा कि वो देहाती से लोग होते हैं और अनपढ़ लोग होते हैं, इलिटरेट होते हैं या तकरीबन इलिटरेट होते हैं, लेकिन वो जो बातें करते हैं उनके अंदर विज़डम और दानाई झलकती है। उनके पास इंफॉर्मेशंस कम से कम होती हैं, नॉलेज कम से कम होता है, लेकिन उनकी जो गुफ्तगू है वो विज़डम उसके अंदर और दानाई उसके अंदर झलकती है। अब मैं आपको एक और तरीके से अर्ज़ करूं कि बाद लोग बहुत तालीम याफ्ता होते हैं, बड़ी भारी डिग्रीज के मालिक होते हैं, इंफॉर्मेशन है, नॉलेज है, विज़डम की बहुत कमी नज़र आती है। और दूसरी एग्जांपल वो है कि जो मैंने अनपढ़ देहातियों के बारे में, उनमें से किसी किसी के बारे में अर्ज़ की है। आज हम विज़डम पे बात करने जा रहे हैं और विज़डम के, दानाई के सोर्सेज के ऊपर बात करने जा रहे हैं। 10 सोर्सेज हैं जो आज हम आपके सामने रखेंगे कि जिन ज़राए से एक इंसान जो है वो दानाई हासिल कर सकता है। उसमें पहला है ओपन माइंडेडनेस, और इसको पहले नंबर पे ही होना चाहिए था। ओपन माइंडेडनेस ना हो, अगर हमारे दिलों में किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा नफ़रत भरी हुई है और किसी दूसरी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा अकीदत भरी हुई है, और इसका मतलब तो हुआ कि हम बहुत बाइस्ड हैं, हम बहुत ही मुतासब हैं। विज़डम उस वक्त आती है जब एक इंसान इन चीज़ों से अपने ज़हन को खाली करके आज़ाद मनश बन के चीज़ों को देखता है। तो पहली है सोर्स ऑफ विज़डम, वो है ओपन माइंडेडनेस। ठीक है जी। और दूसरा है एम्पैथी, हमदर्दी। हम जब तक लोगों का दर्द महसूस नहीं करेंगे, जब तक जब तक दूसरे की जगह पे खड़े होकर, उनके शूज़ पहनकर, उनकी जगह पे अपने आप को फिट करके नहीं देखेंगे, उस वक़्त तक क्या है कि सच पूछें हम लोग विज़डम, दानाई हासिल भी नहीं कर पाएंगे। हम उन चीज़ों को समझ और फ़ील नहीं कर पाएंगे कि जिन चीज़ों को वो समझते और महसूस करते हैं। तीसरा जो सोर्स ऑफ विज़डम है वो है सेल्फ रिफ्लेक्शन। वो है अपने ऊपर पलट के देखना, अपने अपनी किसी ख़ास दौर की सोच के ऊपर, नज़रियात के ऊपर, रवैयों के ऊपर, आमाल के ऊपर, किसी ख़ास अमल के ऊपर हम पलट के देखते हैं कि ये कैसा था, और उसको एनालाइज़ करते हैं और उससे सबक सीखते हैं और अपनी करेक्शन करते हैं, अपनी इस्लाह करते हैं। तो दैट इज़ कॉल्ड सेल्फ रिफ्लेक्शन। तो आगे जो चौथी चीज़ है वो है बैलेंस्ड अप्रोच, मुतवाज़न एक रवैया। ये तवाज़न जो है ना, तवाज़न बहुत कुछ है।
بیلنس کے اندر، توازن کے اندر بے تحاشا وزڈم اور دانائی ہے۔ تو ایک بیلنسڈ اپروچ جو ہے، ایک متوازن سوچ اور متوازن رویہ جو ہے، اس کو اپنائے بغیر ہم لوگ وزڈم ایکسکیوز می حاصل نہیں کر سکتے۔ تو بیلنسڈ اپروچ کا ہونا، اور پانچویں بات ہے مینیجنگ انسرٹینٹی۔ انسرٹینٹی جو ہے، غیر یقینی صورتحال، جب تک ہمیں اس کا پالا نہ پڑے، جب تک ہم اسے مینیج کرنے کی، غیر یقینی صورتحال کو مینیج کرنے کی جب تک ہم کہہ لیں کہ وہ نہ پریکٹس کریں اور اس کے لیے تیار نہ رہیں، تو بھی ہمارے اندر کہہ لیں کہ یہ ایک سورس آف وزڈم یہ بھی ہے۔ اور آگے جو ہے چھٹا سورس آف وزڈم جو ہے، دانائی کا سورس، وہ ہے وزڈم ان ایجنگ۔ عمر بھی، بڑھاپا بھی انسان کو بہت دانائی عطا کر سکتا ہے۔ ساتواں ہے وزڈم ڈیولپس تھرو ماسٹری آف کرائسس کا آنا، کرائسس کے اندر بڑا صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا اور اسے مینج کرنا، بہت ہی صبر و تحمل کے ساتھ بحران کو مینج کرنا، یہ بھی ایک انسان کا سورس آف وزڈم ہے، دانائی ہے۔ آٹھواں ہے سیئنگ دا بگر پکچر۔ یہ کیا ہے بھائی؟ بجائے اس کے کہ ابھی ایک چھوٹی سی بات ہو گئی یا جو بھی بات ہوئی ہے اسی پہ بس ہر وقت بس رگڑا لگاتے رہیں، آپ پوری زندگی کو پھیلا کے اس پوری زندگی کے کانٹیکسٹ میں آپ دیکھیں اس کی کیا اہمیت ہے۔ جیسے میں آپ کو عرض کروں، یہ جو بڑے بڑے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، اس کی آپ یقین کیجئے گا ایک وجہ ہوتی ہے، اور وہ ہوتی ہے فیلنگ ٹو سی دا بگ پکچر۔ یہ بندہ سمجھ لیتا ہے یہی سب کچھ ہے، یہ سب کچھ نہیں ہے۔ یہ آپ کی پوری زندگی میں ایک معمولی نوعیت کی بات ہے۔ اب میں آپ کو ایسے اگزامپل دوں، بعض چیزیں ہمیں بہت ڈسٹرب کرتی ہیں، لیکن جب چند سال گزر جاتے ہیں تو ہم سوچ کے کہتے ہیں کہ ان چیزوں پہ یار مجھے پریشان ہونے کی کیا ضرورت تھی۔ اب وہ ہم پریشان اس لیے ہو رہے تھے کہ ہم لوگ بگر پکچر جو ہے، بڑی پکچر، اس کو ہم نہیں دیکھ رہے تھے۔ ٹھیک ہے جی، سیئنگ دا بگر پکچر۔ آگے 9 نمبر پہ بات ہے پرپز ان لائف۔ یقین جانیے گا اس سے بے پناہ فرق پڑتا ہے۔ ایک کی زندگی بس ایسے ہی چیزوں کا، جو اپنے ساتھ پیش آنے والی چیزوں کا، نظر آنے والی چیزوں کا رد عمل دیتے ہوئے گزر جاتی ہے، تو بعض لوگ اپنی زندگی میں ایک پرپز، ایک مقصد، اعلیٰ مقصد رکھتے ہیں اور ہر چیز کو اس کے تناظر میں دیکھتے ہیں کہ اس اعتبار سے مجھے کیا کرنا ہے۔ پرپز ان لائف۔ 10واں اور آخری ہے ایموشن ریگولیشن۔ یہ کیا ہوا؟ آج کل ایموشنل انٹیلیجنس کا چرچا ہے، جذبات کی ذہانت پہ بات ہوتی ہے۔ اس سے ایک انسان کی خوشی اور کامیابی کے اندر اہم ترین کہہ لیں کہ چیز سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ ایموشنل انٹیلیجنس ہی ہے، ایموشنز کو ریگولیٹ کرنا، اپنے ایموشنز کو سمجھنا اور ان کے پازیٹیو یا نیگیٹو اثر کو سمجھنا اور ان کو مینیج کرنا، کنٹرول کرنا۔ اور یہ نیگیٹو ایموشنز ہیں، جیلسی ہے، غصہ ہے، ڈر ہے، ان کو کنٹرول کر کے منیمائز کر کے رکھنا۔ پازیٹیو ایموشن ہے خوشی کا، ترقی کا اور لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا، اس کو میگنیفائی کرنا، بڑھانا۔ تو یہ وہ 10 ہیں ذرائع دانائی حاصل کرنے کے، ہر ایک ذریعہ اہم ہے۔ جزاک اللہ۔